नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ादी हज़रात, घोर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। जैसा कि आप जानते हैं, मैंने पब्लिक हेल्थ इंजीनियर के ओवरसीयर वलायत अली पे केस किया था, वीडियो लास्ट की थी, और उसमें आपको कुछ बताया था कि ये बंदा एक कमरे का कच्चे मकान से लेके अब अरबपति कैसे बन चुका है। उसमें कुछ और चीज़ें सामने आई हैं और कुछ चीज़ें पाइपलाइन में हैं। जो सामने आई हैं मैं उनको बताता हूँ। पहले तो मैं आपको इसका बताता हूँ कि ये वलायत के मतलब पहले भी एक दरख्वास्त एंटी करप्शन में जा चुकी है। जो दरख्वास्त देने वाले से फिर इसने समझौता कर लिया तो वो बेचारा बैठ गया। तो आज मैं चूँकि डीजी एंटी करप्शन से मिल के आया हूँ, सारी सूरत हाल बताई है उनको। अब इंशाल्लाह ताला ये एंटी करप्शन पे भी होगी और कल डीजी नैब को भी मिलूँगा, ताकि ये बंदा जो है इसकी जो करप्शन है उसको कैफिर किरदार तक पहुँचाया जा सके। बताइए, इनका काम ये होता है, ये तरक्याती स्कीमें जो MPS की ज़्यादातर होती है ना, या MNS की होती हैं, यहाँ को ब्यूरोक्रेट्स की भी होती है, जैसे DC हो गया, कमिश्नर हो गया, तो उनकी ये ठेकेदार का नाम मैं आपको बता चुका हूँ। उसका रिकॉर्ड मैंने सारा निकाल लिया है, जो इसने ठेके दिए हुए हैं। ये वो ठेकेदार इसके साथ साथ चलता रहा है। जहाँ इसकी पोस्टिंग होती थी वही ठेकेदार वहाँ पहुँच जाता था, उसको ठेका मिल जाता था। और एक MPA तो बहुत ज़्यादा इनके साथ इनकी कुर्बत रही है, उसका भी जो है ना वो वर्क आर्डर निकाल रहा हूँ मैं। तो जनाब बता रहे हैं जी कि भी 2 दहाई से इस बंदे ने करप्शन करके अपने एहसासों में अरबों रुपये का इजाफा किया। लेटर्स नंबर का हवाला दिया हुआ है इसमें करप्शन के। असल में ये करप्शन जो है वो एक बंदा टीम वर्क होता है। करप्शन करना एक बंदे का काम नहीं होता। ये मैं आज आपके मिसाल दे रहा हूँ कि अगर आपने 100 रुपये का आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है तो उसमें 80 रुपये जो है वो करप्शन की नज़र हो जाते हैं। वो टेंडर से होता है, टेंडरिंग अपनी मर्जी से हो जाती है, जिसको चाहे वो उसको टेंडर MPA दिला सकता है, दे सकता है। उसके बाद जनाब ड्राफ्टमैन आ जाता है, ड्राफ्टमैन के बाद ओवरसीयर आ जाता है, ओवरसीयर के बाद SDO आ जाता है, SDO के बाद एक्सियन आ जाता है, एक्सियन के बाद SC आ जाता है, और ये काम ऊपर तक चलता है। 100 रुपये में से ओरिजिनली अगर कहीं लगाया है ना इस बंदे ने तो 20 रुपये लगाए होंगे। तो कितने अरबों रुपये का इसने अपने दो दहाइयों में कंट्रैक्ट किया। ये सारा कुछ हिसाब किताब जो है ना वो मैं आपको करके बताऊंगा, क्योंकि आज मेरी बड़ी तफसील के साथ बात हुई है। तो मैंने उनको बताया जी कि ये बंदा कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ तक पहुँचा और क्या करता रहा, और जो इसके खिलाफ कोई दरख्वास्त देता था उसको बिठा देता था, जिस तरह मर्जी कर लो, इसका तो कोई हाल ही नहीं है। कुछ लोग सोच रहे हैं जिसकी रिश्तेदारी है सजाद अहमद के साथ, वो पोस्ट ऑफिस में जो काम करता है तो वो दे रहा है। वो मैंने तो उसके सजाद के खिलाफ 3 वीडियो बनाई हुई हैं, तो मुझे उसने क्या देना था, तो मैंने क्या किसी से लेना था। मैं जब काम करता हूँ तो अपनी मेहनत करके करता हूँ, और पूरा फिर मैंने तो इसकी जो बेगम है उसकी डिटेलें निकाल ली हैं। ये अगर 40 लाख का एक चेक, मेरे पास चेक भी पड़े हुए हैं, चेक की कापियाँ मौजूद हैं, दिखा के आया हूँ मैं DG साहब को कि वो एज सुन एज उसके सबके अकाउंट में पैसे पहुँचते हैं, उसी वक्त जो इसकी बेगम के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। और इसने बेगम को 3 ट्रांसपोर्ट कंपनियों का मालिक बनाया हुआ। अब कोई बताएं को अक्ल का जो फारक भी हो, तो क्या बेनामी कभी किसी करप्ट बंदे ने बेनामी कभी अपना बीवी के नाम पे भी किया है? और फिर ये जस्टिफिकेशन करने के लिए ये बाहर सऊदी अरब से पैसे मंगवाता रहा है बेगम के अकाउंट में, ताकि वो वाइट मनी कर सके। उसका भी मैं इसका कच्चा छड़ा निकाल लिया कि ये वाइट मनी कैसे कहता है, वाइट मनी कैसे हो जाती है। वो सारा कुछ जो है इतना वो लेकिन जितना मर्जी बंदा शातिर हो, कहीं ना कहीं तो आगे पकड़ आ जाती है, कहीं ना कहीं तो वो उसका कहीं ना कहीं तो वो फंस जाता है। जितनी मर्जी आप चलाकियाँ कर लो, जितनी मर्जी आप शातिर बन जाओ, लेकिन जो ऊपर की ज़ात है ना वो किसी जब पकड़ने आए ना तो फिर मेरे जैसा बंदा पैदा कर देती है कि ये जब नीचे आ जाता है, इसका बंदे का जवाब देता है, कुछ ऐसे सवाल पैदा हो जाते हैं जिसका जवाब नहीं दिया जा सकता। तो जनाब ये हुआ एक अच्छा। अब आता हूँ इनकी गाड़ियों के नंबर मैं आपको बता रहा हूँ। ये सारी गाड़ियाँ जो हैं इसके मिसिस के नाम पे है। CAC 3438 सुजुकी रावी बेगम साहबा के नाम पे है। CAC 5876, CAC 5881, CAC 7806, CAC 7808, CAC 79116, CF 3436। ये लंबी स्टोरी है, मैं लिस्ट दे आया हूँ, लेकिन ये इससे वो जान नहीं छूटेगी इससे जो
یہ جو کرتا رہا اپنا وائٹ منی بنانے میں، وہ بے نامی مسز کے نام کی بے نامی تو آپ کر ہی نہیں سکتے، کہیں ثابت نہیں کر سکتے. اور جو وجاہت نے سب سے بڑا بلنڈر کیا، وجاہت فلائنگ افسر ہے اس کا بیٹا، اس نے جناب، یہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، کنٹریکٹ ڈیڈ سائن کیا اپنے سگنیچر سے وائل ہی واز سرونگ ایز فلائنگ افسر ان پی ایف. یہ اس نے اپنے اوریجنل سائن کر دیے ہیں. دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے جب کسی کو پھنسانا ہو، اب اس بندے کا سمپلی سیدھا سیدھا کورٹ مارشل ہو جانا ہے کہ ایم پی ایم ایل 1952 میں کے تحت یہ اس کا کورٹ مارشل ہو جانا ہے، کیونکہ سروس میں یہ رہتے ہوئے کیسے کنٹریکٹ کر سکتا ہے. اور جس کنٹریکٹ کا کمپنی کا یہ بنا ہوا ہے کنٹریکٹر، وہ بھی ہے میسرز اپٹران کنسٹرکشن کمپنی. یہ انہوں نے جناب کام کیا، میں نے اس کی تصویریں بھی لگا دوں گا اس کو جو انہوں نے بنائی ہے. کنٹریکٹ ڈیڈ ڈیٹیلز بٹوین سی آئی اے ڈبلیو ایس اینڈ میسرز اپٹران کمپنی لمیٹڈ زیادہ انڈر. اس میں کنسٹرکشن آف بیس بال کورٹ ہے، کنسٹرکشن آف فیوچر کورٹ ہے، پھر ریبونیشن آف ٹینس کورٹ ہے. اس میں لکھا ہے جی کنٹریکٹر ہیز ٹو اسٹارٹ ورک ود ان 10 days آفٹر سائننگ آف کنٹریکٹ ورک، who has to complete it in 70 days. If the contractor will not able to complete the work in due time, then 2% will be deducted from the total amount of project. یہ ٹوٹل اماؤنٹ جو ہے 0.85 million ہے، 8,50,000 ایک ہے، 4 لاکھ یہ 40 لاکھ ایک ہے، مطلب یہ 10 اور 30-40 لاکھ روپے کا یہ کام ہے. لیکن اس بندے نے اس میں بھی اپنے اس میں سائن ہوئے ہیں. اس میں میجر شکیل احمد جو سی آئی ہے اے ڈی ڈبلیو ایس کا، اور کنٹریکٹر ہے جناب وجاہت علی. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جن سے یہ ان سے تو منحرف ہو نہیں سکتے. اور جو یہ جس طرح پیسے باہر سے منگوا رہا تھا، اس کی ڈیٹیلز میرے پاس آ چکی ہیں. وہ میں ان کیمرہ کی بجائے جو میں جہاں دینا تھا وہاں دیا ہے، تاکہ یہ جو ہے نا ایک بندہ کم از کم اگر ہم لے کے چلے ہیں بیڑا، تو ایک بندے کو تو تھوڑا سا تو ماشا صاف کرنے کی کوشش کرے نا. جس طرح پی ایچ ای کا بیسیکلی اوورسیئر ایس ڈی او کو اس کو کرنٹ چارج دیا گیا. کرنٹ چارج بھی اس لیے دیا گیا اس کے پاس پیسہ اتنا جس کو مرضی دے دیتا جا کے. تو سیکٹری سے بھی میری ملاقات ہونی ہے، آج ملاقات تھی، لیکن میں وہ انکم ٹیکس بار میں گیا ہوا تھا، وہاں کو مجھے ویزے کا فارم چاہیے تھا. تو بتانے کی بات یہ ہے کہ یہ اندھیر نگری چوپٹ راج، اور دوسرا ہے ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے انجام گلستہ. کیا ہوگا پاکستان کو یہی لوگ لوٹ رہے ہیں، یہ لوٹ کے اس کو کھا چکے ہیں. یہ ایک بندہ نہیں ہے، یہ تو ایک چھوٹی سی مثال ہے. یہ تو اس جو کرپشن کا ایک چھوٹا سا کل پرزہ ہے، لیکن یہاں تو پاکستان پورا آبے کعبے بگڑا ہوا ہے. تو جو اس کے باقی اکاؤنٹس ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں جو باہر سے اس نے پیسے منگوا کے وائٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا کہ کتنے پیسے اس کے اکاؤنٹ میں، اس کے مسز کے اکاؤنٹ میں آتے رہے. 3 ٹرانسپورٹ کمپنیاں چلا رہا ہے، ایک گورسی کا نام ہے، ایک کچھ وہ آپ کو لاسٹ ٹائم میں نے بتایا تھا ٹریول کچھ ہے. 3 ٹرانسپورٹ کمپنیاں، اور کہاں یہ گاڑیاں چل رہی ہیں، کہاں یہ اس کی گاڑیاں چل رہی ہیں، یہ بھی میں نیکسٹ قسط میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاؤں گا. کہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، اتنی لمبی ویڈیو دیکھنی کسی نے نہیں ہے، تو لہٰذا میں اسی پہ اتفاق کرتا ہوں. مجھے دے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.